अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोहा में इस वक्त शब के ठीक 7:30 बजे हैं। मेरा नाम है वैद ताहिर। पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी और मिस्र के सदर के दरमियान काहिरा में अल इत्तिहादिया पैलेस में सरकारी बातचीत हुई है। साहिब सुमो अमीर और मिस्र के सदर दोनों ने कहा है कि वो दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात को मजबूत करना चाहते हैं। साहिब सुमो अमीर मिस्र का दौरा मुकम्मल करके आज दोपहर अलजज़ायर रवाना हो गए। आज 25 जून है। साहिब सुमो अमीर ने आज से ठीक 9 साल कबल निज़ाम हुकूमत संभाला था और उनके अहद में कतर ने बेशुमार और नुमायां कामयाबियां हासिल की हैं। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी और मिस्र के सदर जनाब अब्दुल फत्ताह अस-सीसी के दरमियान आज काहिरा के अल इत्तिहादिया पैलेस में बाज़ाब्ता मुज़ाकरात हुए। मुलाकात के आगाज में मिस्री सदर ने साहिब सुमो अमीर और उनके हमरा वफ्द को खुश आमदीद कहा और मिस्र में उनके खुशगवार क़याम के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। मिस्री सदर ने साहिब सुमो अमीर को उनकी तख्त नशीनी की सालगिरह के मौके पर मुबारकबाद भी पेश की और उनके दौरे हुकूमत में मुख्तलिफ मैदानों में कतर की तहजीबी और तरक्याती कामयाबियों की तारीफ की और दुआ की कि अल्लाह ताला साहिब सुमो अमीर की सेहत को बरकरार रखे और कतरी अवाम मजीद तरक्की करें। मिस्र के सदर ने मजीद कहा कि साहिब सुमो अमीर का दौरा दोनों मुल्कों के बाहमी ताल्लुकात को मुख्तलिफ शोबों में फरोग देने की राह पर एक अहम कदम है। इस मौके पर साहिब सुमो अमीर ने पुरतपाक इस्तकबाल और शानदार ज़ियाफत पर मिस्री सदर का शुक्रिया अदा करते हुए उम्मीद जाहिर की कि दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात में मुश्तरका मफादात के हुसूल के लिए इस्तेहकाम पैदा होगा जो दोनों बिरादर अवाम के हक में होगा और मुख्तलिफ मैदानों में ये ताल्लुकात फरोग पाएंगे। बातचीत के दौरान आपसी ताल्लुकात और उनको बढ़ाने के तरीकों बिलखुसूस सरमायाकारी, एनर्जी, डिफेंस, कल्चर और खेल के शोबों में उनको मजबूत करने के वसाइल ज़ेर बहस आए। इसी तरह दोनों लीडरों ने ताज़ा तरीन इलाकाई और आलमी सूरत हाल, खासतौर पर मिडिल ईस्ट के हालात पर तबादला ख्याल किया। साहिब सुमो अमीर के ज़ाती नुमाइंदे शेख जासिम बिन हमद आल थानी, नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी, दीवान अमीरी के चेयरमैन शेख सऊद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी और वज़ीर मालियात जनाब अली बिन अहमद अल कुवारी ने कतर की जानिब से मुज़ाकरात में हिस्सा लिया, जबकि मिस्र की जानिब से वज़ीर ख़ारजा जनाब सामिह शुक्री, वज़ीर ख़जाना जनाब डॉक्टर मोहम्मद मुईत और प्लानिंग और इक़्तिसादी तरक्की की वज़ीर डॉक्टर हाला अस-सईद ने शिरकत की। बाद अज़ां साहिब सुमो अमीर और मिस्र के सदर के दरमियान 1-to-1 मुलाकात भी हुई, जिसके दौरान दो तरफा ताल्लुकात और मुश्तरका दिलचस्पी के उमूर पर बातचीत की गई। साहिब सुमो अमीर ने मिस्र के सदर की जानिब से उनके और हमरा वफ्द के एजाज में दिए गए पुरतकल्लुफ ज़ोहराने में शिरकत की। इससे कबल साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी जब अल इत्तिहादिया पैलेस पहुंचे तो उनका बाज़ाब्ता इस्तकबाल किया गया और दोनों मुल्कों के कौमी तराने बजाए गए। साहिब सुमो अमीर ने गार्ड ऑफ ऑनर का भी मुआयना किया और दोनों लीडरों ने दोनों मुल्कों के सरकारी वफूद के मेंबरान के साथ हाथ मिलाए। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी मिस्र का दौरा मुकम्मल करके आज दोपहर काहिरा से अलजज़ायर के शहर वहरान के लिए रवाना हो गए, जहां वो अलजज़ायर के सदर जनाब अब्दुल मजीद तब्बून की दावत पर 19वें मेडिटेरेनियन गेम्स 2022 की ओपनिंग सेरेमनी में हिस्सा लेंगे। काहिरा के बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे पर मिस्र के सदर जनाब अब्दुल फत्ताह अस-सीसी ने साहिब सुमो अमीर और उनके हमरा वफ्द को अलविदा कहा। मिस्र से रवानगी के बाद साहिब सुमो अमीर ने मिस्र के सदर को शानदार मेजबानी और बेहतरीन इस्तकबाल पर शुक्रिया का तार इरसाल किया और मिस्री सदर की सेहत व आफियत और मिस्री अवाम की तरक्की और खुशहाली के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया।
صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کو آج نظام حکومت سنبھالے ہوئے 9 سال ہو گئے ہیں اور آج قطر اور قطری عوام سیاسی، معاشی، سماجی، تعلیمی اور کھیل کے شعبوں میں ملنے والی بے پناہ کامیابیوں کا جشن فخر کے ساتھ منا رہے ہیں۔ صاحب سمو امیر کی حکیمانہ قیادت میں قطر تمام شعبوں میں قائدانہ کردار ادا کر رہا ہے اور آج وہ عالمی اور علاقائی سطح پر ایک ایسا ایکٹیو پلیئر ہے جس کی زمانہ مثال دیتا ہے۔ صاحب سمو امیر نے والد امیر شیخ حمد بن خلیفہ آل ثانی کے زرعی دور کی وراثت کو نہایت خوبی اور کمال کے ساتھ آگے بڑھایا اور سفارت، معیشت، توانائی، خود کفالتی، صحت، تعلیم اور کھیل جیسے اہم شعبوں میں اعلیٰ ترین درجوں تک پہنچا دیا، اور یہی وجہ ہے کہ آج قطر ترقی اور خوشحالی کے تمام گلوبل انڈیکسز میں اولین پوزیشنوں پر ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ صاحب سمو امیر کو سلامت رکھے اور قطر اور اہل قطر پر اپنی رحمتوں کا نزول جاری رکھے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے جمہوریہ سلووینیا کے صدر جناب بوروت پاہور کے نام ان کے ملک کے قومی دن کے موقع پر مبارکباد کا پیغام روانہ کیا۔ اسی طرح صاحب سمو امیر نے جمہوریہ موزمبیق کے صدر جناب فلپ جیسینٹو نیوسی کو ان کے ملک کے یوم آزادی کی مناسبت سے مبارکباد کا تار ارسال کیا۔ نائب امیر شیخ عبداللہ بن حمد آل ثانی نے بھی اسی حوالے سے جمہوریہ سلووینیا اور جمہوریہ موزمبیق کے صدور کو تہنیت کے پیغامات روانہ کیے۔ وزیر اعظم و وزیر داخلہ شیخ خالد بن خلیفہ بن عبدالعزیز آل ثانی نے سلووینیا کے وزیر اعظم جناب ڈاکٹر رابرٹ گلوب کو ان کے ملک کے قومی دن اور جمہوریہ موزمبیق کے وزیر اعظم جناب ایڈریانو آفونسو مالیان کو ان کے ملک کے یوم آزادی کے موقع پر مبارکباد کے برقی پیغامات روانہ کیے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ قطر چیریٹی اور اس کے معاون اداروں اور قطر ترقیاتی فنڈ کے تعاون سے پہلا قطری طیارہ افغانستان کے زلزلے کے متاثرین کے لیے 13 ٹن فوری انسانی امداد لے کر آج افغانستان کے شہر خوست پہنچا۔ قطر ہمیشہ سے افغان عوام کے ساتھ ہے اور ان کی مشکلات کو کم کرنے اور ان کی بنیادی فوری ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرتا آیا ہے۔ یورپی یونین میں خارجہ امور کی پالیسی کے سربراہ جناب جوزے بوریل نے آج ایران کے وزیر خارجہ جناب حسین امیر عبداللہیان کے ساتھ ایرانی دارالحکومت تہران میں ملاقات کی تاکہ ان پوائنٹس پر غور کیا جا سکے جو ویانا مذاکرات میں رکاوٹ بنے ہوئے ہیں اور تاکہ تہران اور مغربی ملکوں کے درمیان کسی نئے ایٹمی معاہدے تک پہنچا جا سکے۔ روس کی فوج نے اعلان کیا ہے کہ اس نے مشرقی یوکرین میں واقع اسٹریٹجک شہر سیورودونیتسک پر قبضہ کر لیا ہے۔ خبروں کے مطابق یوکرین کی فوج پہلے ہی اس شہر سے نکل گئی ہے۔ روس یوکرین جنگ کی وجہ سے دنیا بھر میں فوڈ سیکیورٹی کو درپیش مسائل کے حوالے سے روس کے صدر جناب ولادیمیر پوتن نے کہا ہے کہ وہ اناج سے بھرے یوکرین کے بحری جہازوں کو بین الاقوامی پانیوں میں جانے کی اجازت دینے کو تیار ہیں، بشرطے کہ یوکرین بلیک سی میں لگائی گئی تمام بارودی سرنگوں کو ناکارہ بنا دے۔ اسی دوران میں امریکی وزیر خارجہ جناب اینتھونی بلنکن نے کہا ہے کہ روس کی جانب سے یوکرین کے اناج کی سپلائی کو روکنے کی وجوہات سیاسی ہیں۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی اور مصر کے صدر کے درمیان قاہرہ میں الاتحادیہ پیلس میں سرکاری بات چیت ہوئی۔ صاحب سمو امیر اور مصر کے صدر دونوں نے کہا ہے کہ وہ دونوں ملکوں کے آپسی تعلقات کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں۔ صاحب سمو امیر مصر کا دورہ مکمل کر کے آج سپہر الجزائر روانہ ہو گئے ہیں۔ آج 25 جون ہے۔ صاحب سمو امیر نے آج سے ٹھیک 9 سال قبل نظام حکومت سنبھالا تھا اور ان کے عہد میں قطر نے بے شمار اور نمایاں کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے
आज का दूसरा और आखिरी नशरिया अपने इख्तिताम को पहुंचा। उबैद ताहिर और हिशाम अल बलूची को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज। सलाम अलैकुम दोस्तों, मैं हूं शेख नूर। आप देख रहे थे कतर न्यूज़ टुडे। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको इंफॉर्मेटिव लगी होगी। इसी तरह के वीडियो पाते रहने के लिए नूर टाइम 24/7 यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो शेख नूर पेज को लाइक कीजिए और फॉलो कीजिए ताकि मैं जैसे वीडियो अपलोड करूँ आप तक पहुँच जाए। शुक्रिया।